बड़ा लंबा वक्त गुजर चुका था। तो उसने एक दोस्त को पैसे दिए और वापसी का इंतज़ार करता रहा। कई बरस गुजर गए, लेकिन उसको पैसे दोस्त ने वापस नहीं किए। तो एक लंबे अरसे के बाद उसने सोचा कि चले मैं दोस्त के गांव जाता हूं और वहां जाके उससे रिक्वेस्ट करता हूं। उसके गांव पहुंचा तो उसने देखा कि उसका दोस्त जो है वो खेतों में कोई पौधे वगैरह लगा रहा है। तो उसने जाके वहाँ कहा कि चौधरी नज़ीर, यार वो कुछ पैसों का करना सी, ज़रूरत पै गई है। तो चौधरी नज़ीर ने कहा, यार आप देख नहीं रहे, मैं आपके पैसों का ही तो बंदोबस्त कर रहा हूँ। तो उसने कहा, अच्छा क्या बंदोबस्त कर रहे हो? कहता, ये देखो मैं दरख्त लगा रहा हूँ, ये रास्ता गुजर रहा है ना जिससे अभी तुम आए हो, तो ये मैं इसीलिए इस रास्ते के किनारे किनारे दरख्त लगा रहा हूँ कीकर के। तो कीकर के दरख्त जब बड़े हो जाएंगे तो तुम्हें ये तो पता है ना, ये इलाका जो है वो कपास के मतलब के की पैदावार के लिए बड़ा मशहूर है। तो यहाँ कीकर जब बड़े हो जाएंगे तो यहाँ से जो लोग लेके जाते हैं ना कपास ऊँटों पे लाद के, तो वो कपास इन कीकर के जो कांटे हैं उनके साथ लग जाया करेगी, और मैं वो कपास जमा करके तो तुम्हारे पैसे अदा कर दूंगा। तो ये सुन के तो उसका हासा निकल गया कि नज़ीर अहमद का क्या प्लान है। तो नज़ीर अहमद ने उससे दोस्त से कहा कि हुण तो हासे आने ही ने, क्योंकि रकमां जो तर गई ने। तो हमारी हुकूमतें भी ऐसी ही हमारी रकमें तारने की कोशिश करती रहती हैं और हमारे हासे निकलते रहते हैं। शायद ये 13 अगस्त को भी हमारा हासा ही निकल जाए। लेकिन अलमिया ये है कि हमारे लीडर्स वैसे ही हैं जैसे दुनिया में सियासी लीडर होते हैं। फ़र्क सिर्फ इतना है कि बाकी जो है ना तरक्की याफ्ता मुल्क, उन्होंने अपने लीडरों के गिर्द जो है वो कुछ ना कुछ रोकने का बंदोबस्त भी किया होता है। जैसे आप देखेंगे सैलाबी पानी कोई बुरी चीज़ नहीं है, ग्लेशियर्स पिघलें या बारिशें आएँ तो सैलाबी पानी बुरी चीज़ नहीं है अगर आपने बंद बांधे हुए हैं। तो अगर वो डैम में आए और बिजली पैदा करता हुआ आगे चला जाए तो पूरा मुल्क रोशन भी हो जाता है और लहलहाने भी लगता है, सरसब्ज भी हो जाता है। लेकिन अगर आपने बंद नहीं बनाए हुए तो फिर उस सैलाबी पानी ने तबाही फेरनी है। हमारे मुल्क में जो मसला है वो है कि हमने अपने लीडरों के इर्द गिर्द बंद नहीं बांधे हुए। अगर हम लीडर्स, यकीन कीजिए लीडर्स बड़े बाकमाल हैं। क्या जरदारी साहब जैसा ज़हीन लीडर आपको कोई और नज़र आता है? करीब करीब के मुल्कों में भी देख लें। या इमरान खान जैसा एक ज़बरदस्त किस्म का, मतलब अनेस्ट भी कह लीजिए, और एक दबंग लीडर कोई नज़र आता है? मियाँ नवाज़ शरीफ को भी कम चीज़ ना समझें। अच्छे अच्छों को वो उसमें डाल देते हैं, ये कह लें कि अपने खेल में डाल देते हैं। तो मौलाना फजल रहमान का तो खैर जवाब ही कोई नहीं है। वो तो तकरीबन हर हुकूमत में होते हैं, और जिस हुकूमत में नहीं थे उसको उन्होंने उठा के वो पर बाहर फेंका। लीडर्स यही हैं, काम इनसे इन्हीं से लेना है। इनके गिर्द सिर्फ सलाबी रेलों की तरह बंद बांधने की ज़रूरत है। सवाल जो है सियासी जमातों के कारकुनों को अपने लीडर से ये करना चाहिए कि इज़्ज़त माब जनाब चेयरमैन साहब, जनाब लीडर साहब, जनाब सदर साहब, यही बता दीजिए कि अगर हमारी सियासी जमातें नामज़दगी से चलती हैं तो फिर हमारा मुल्क जो है वो नामज़दगियों पे क्यों नहीं चल सकता? और अगर मुल्क ने इलेक्शन पे ही चलना है तो फिर हमारी जमातों में इलेक्शन क्यों नहीं होते? चेयरमैन का या सदर का क्या काम है कि वो किसी एमएनए को टिकट देने के लिए फ़ैसला वो करे? ये फ़ैसला तो देखें उस हलके के कारकुनों ने करना होता है। वहाँ के कारकुन फ़ैसला करें और वो कहें जी ये 5 थे, 7 थे, उम्मीदवार थे, हमने इसको चुन लिया है और ये इलेक्शन लड़ेगा। लेकिन काम उल्टा है, चाहे वो जरदारी साहब हों, मियाँ नवाज़ शरीफ हों, फजल रहमान साहब हों, या फिर हमारे खान साहब हों।
خان صاحب بھی آپ اسی رنگ میں دیکھ لیں رنگے گئے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ الیکشن کرا کے مادر پدر آزاد الیکشن کی بات کر رہا ہوں، مادر پدر آزاد جمہوریت یا مادر پدر آزاد الیکشن کے ذریعے پارٹیاں برے صغیر میں نہیں چلائی جا سکتی۔ وہاں کا فائبر اور ہے انسانوں کا، وہ آپ کو پتہ برے صغیر سارا جو ہے نا یہ روحانیات سے بھرا پڑا ہے۔ یہ کسی بابے کے انتظار میں رہتے ہیں، یہ کسی ایسے لیڈر کے انتظار میں رہتے ہیں کہ جو راتوں رات جو ہے نا وہ کایا پلٹ دے گا، اور لیڈروں کو ان کی کمزوری کا، عوام کی کمزوری کا پتہ ہے، اس لیے وہ وعدے ہی ایسے کرتے ہیں کہ دیکھیں ہم درختوں کے اوپر جو ہے نا وہ آپ کو تربوز لگا کے دکھائیں گے۔ انگور کہیں تو تھوڑا چلیں، تھوڑا بہت مان ہی لیں گے، لیکن وہ تربوز چڑھاتے ہیں، وہ خربوزے جو ہیں وہ درختوں کے اوپر اگانے کا وعدہ کرتے ہیں، اور ہم لوگ یقین کرتے ہیں۔ یہ برِ صغیر کا جو ہے نا ایک المیہ ہے، اور یہی رہنا ہے۔ لہٰذا ہمیں ان دونوں چیزوں میں سے کسی ایک پہ رکنا پڑے گا، یا تو اگر نامزدگیاں کرنی ہیں سیاسی جماعتوں میں تو پھر نامزدگیاں جو ہے نا وہ ملک چلانے کے لیے بھی ہونی چاہیے، اور اگر ہم کہتے ہیں نہیں جی الیکشن ہی جو ہے حل ہے تو پھر الیکشن سیاسی جماعتوں کے اندر بھی ہونا چاہیے، ورنہ اسی طرح ہم سے وعدے ہوتے رہیں گے کہ کیکر بڑے ہوں گے، یہاں سے کوئی کپاس والا گزرے گا، یہاں سے کبھی وہ چین کا رستہ گزرے گا، کبھی امریکہ کا گزرے گا، کبھی کسی اور ملک کا، کبھی کوئی فلاں ملک کا، کبھی کوئی فلاں ملک کا، اور اس سے جو کپاس اکٹھی ہوگی نا جناب اس سے ہم سارے قرضے بھی دے دیں گے اور خوشحالی بھی آ جائے گی۔ ایسے نہیں ہونے والا۔ ہمیں ان دو رستوں میں سے ایک رستہ اختیار کرنا ہے۔ اگر الیکشن ہے تو پھر پارٹیوں میں بھی ہوں، اور اگر نامزدگیاں ہیں تو پھر ملک کے کچھ اداروں کو بھی اجازت دیتی ہے کہ وہ بھی کچھ نامزدگیاں کر لیا کریں۔ مشرف کا آپ نے شروع کا دور دیکھا ہوگا، 2-3 سال کا، ملک کتنا خوبصورت طریقے سے چل رہا تھا، حالانکہ اس میں پالیٹیشین ہی تھے، سارے پالیٹیشین ہی تھے، وہ تو فوجی لوگ تو چند تھے، باقی تو پالیٹیشینز ہی اس کو ملک کو چلا رہے تھے، لیکن چونکہ نامینیشنز تھیں تو موازنہ کر لیجئے۔ باقی ہمیں ظاہر ہے ہر وہ شخص برا لگتا ہے جو ہمیں سیدھی راہ پہ چلنے کا سکھاتا ہے۔ ہم اونٹ کے بچے، یعنی جس کو ٹوڈا کہتے ہیں اونٹ 100 کو، ٹوڈا 200 کو۔ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کا جو ٹوڈا ہوتا ہے نا وہ کبھی بائیں کبھی دائیں، کبھی بائیں کبھی دائیں رستے پہ چل رہا ہوتا ہے، اور اس کو 200 میل جو ہے نا وہ سفر پڑتا ہے، اور آخر میں بیچارہ بے حال ہو جاتا ہے۔ تو ہمیں جو ہے نا رستہ کوئی بھی سیدھا دکھانے والا آتا ہے تو ہم سارے مل کے اس کو پڑ جاتے ہیں کہ یہ ٹھیک نہیں ہے۔ کیوں؟ ہمیں لچھے دار وعدے چاہیے، ہمیں وہ کیکر کی کہانیاں چاہیے کہ اس طرح مفت میں مال آئے گا، کیونکہ ہم نے خود تو کرنا نہیں ہے۔ لیکن اگر کوئی شخص کہے گا کہ نہیں آپ کو بھی محنت کرنی پڑے گی تو بات بنے گی، وہ پھر ہمیں اچھا نہیں لگتا، ہمیں وعدوں والے لوگ اچھے لگتے ہیں۔ تو اس پہ ہمیں تھوڑا غور کر لینا چاہیے، کیونکہ آگے جو ماحول بن رہا ہے الیکشن وغیرہ کا، ویسے مجھے تو ایسا نہیں لگ رہا کہ جلدی الیکشن ہو جائیں، کیونکہ جو اکانومی کی حالت ہے تو الیکشن کرا کے فوری طور پہ جس کو بھی حکومت دی گئی، چاہے وہ خان صاحب ہی کیوں نہ ہو، تو ڈیزاسٹر ہونا ہی ہونا ہے۔ وہ ممکن نہیں ہے کہ اسی طرح کے بندے پھر جو ہیں، کیونکہ بندے یہی ہوں گے، وہی واڈا ہوں گے، اور وہی وہ ہمارے کیا سابق وزیر دفاع تھے خٹک صاحب ہوں گے، اور اسی طرح کے لوگوں نے گرد گھیرا ڈال لینا اور ہم نے پھر قابو آ جانا ہے۔